बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट। मैं हूं मोहम्मद शादाब अब्बासी और आज गुफ्तगू की जाएगी इकबाल के एक ऐसे शाहीन पर जिन्होंने 30 सेकंड में 5 लड़ाका तैयारे जो कि भारत के थे उन्हें ज़ेर करते हुए वतन अज़ीज़ की सरहदों को महफूज किया और दुनिया भर में अपना नाम बनाया। ये मोहम्मद महमूद आलम हैं जो कि पाक फ़िज़ाइया के लड़ाका हवाबाज थे, जिनकी वजह शोहरत गिनीज़ बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड के मुताबिक 1 मिनट में सबसे ज़्यादा लड़ाका हवाई जहाज़ गिराने की है। आप 6 जुलाई 1935 को कलकत्ता के एक इल्मी और मजहबी घराने में पैदा हुए। सानवी तालीम गवर्नमेंट हाई स्कूल ढाका से मुकम्मल करने के बाद वो अक्टूबर 1953 को पाकिस्तान एयरफोर्स में बतौर लड़ाका हवाबाज कमीशन आपने हासिल किया और 3 भाई आपके जो हैं वो आपके साथ थे। एक भाई इकनॉमिक्स और दूसरे भाई फिज़िक्स में डॉक्टर थे और महमूद आलम जो हैं उन्होंने MM आलम के नाम से शोहरत पाई। आपका जज्बा हुब्बुल वतनी सरफरोशी की हद तक पहुंचा हुआ था और सितंबर 1965 की जंग के वक्त वो पाक फ़ज़ाइया के मायानाज स्क्वाड्रन नंबर 11 की कमान में काम कर रहे थे। 6 सितंबर 1965 की शाम पाक फ़िज़ाइया के लिए मिले जुले एहसासात का पैगाम लाई थी। पाकिस्तान एयरफोर्स ने भारतीय फ़िज़ाइया के अगले फ़ज़ाई अड्डे पठानकोट, आदमपुर और बलवाड़ा पर भरपूर अंदाज में हमले किए थे। आदमपुर और बलवाड़ा अगरचे कोई ख़ास कामयाबी हासिल नहीं कर पाए थे, मगर नाज़रीन इसके बावजूद जब ये पेशरफ्त हुई तो भारत के एक दफ़ा छक्के छूट गए। नाज़रीन, पाक फ़िज़ाइया ने भारत के 10 तैयारे तबाह किए और मुतादिद को नुकसान पहुंचाया, जबकि बलवाड़ा पर हमले के दौरान पाकिस्तान एयरफोर्स ने अपने 2 मायानाज हवाबाज सरफराज रफ़ीकी और मोहम्मद यूनुस खो दिए थे। सरगोदा के फ़ज़ाई अड्डे में गम गुस्सा और इंतकाम की लहर फैल चुकी थी और स्क्वाड्रन नंबर 11 के नडर स्क्वाड्रन कमांडर जो हैं वो स्क्वाड्रन लीडर मोहम्मद महमूद आलम इंतहाई गज़बनाक अंदाज में अगले दिन के लाइहा अमल को तैयार कर रहे थे। 33 विंग के हवाबाज से खिताब करते हुए उन्होंने रफ़ीकी और यूनुस के लहू का बदला लेने का अहद किया और चंद घंटों के अंदर अंदर उन्होंने अज़्म एतमाद के लहजे में उन्हें ये यकीन दिलाया कि अब वो अपने साइबर हंटर का मुकाबला कर सकते हैं और एक तैयारा गिराने के बाद उन्होंने ये साबित कर दिया कि वो भारतीय फ़िज़ाइया को मज़ीद नुकसान पहुंचा रहे हैं। नाज़रीन, 7 सितंबर को अलीगुल सुबह होने वाले भारत के जारहाना हमलों को सरगोदा ने ख़त्म किया और पहली भारतीय मिसनियर तैयारे की जो हैं वो जैसे ही यहाँ पर आते तो साइबर और 1 स्टार फाइटर फ़िज़ाई निगहबानी के लिए बुलंद होते। चंद ही लम्हों बाद ज़मीनी कंट्रोल ने हमला आवर तैयारों की आमद से आगाह किया। 10-15 मिनट मशरिक़ की जानिब परवाज़ करने के बाद पाकिस्तान एयरफोर्स के शाहीनों को बताया गया कि हमला आवर सरगोदा पर पहुँच चुके हैं और वापस पहुँच रहे हैं। इस वक्त पाकिस्तान के वक्त के मुताबिक सुबह के 5:45 हो चुके थे। भारतीय फ़िज़ाइया के नंबर 27 स्क्वाड्रन बलवाड़ा के स्क्वाड्रन लीडर DS जोग 5 हंटर तैयारों समेत स्क्वाड्रन लीडर दाविन तक्कर, फ्लाइट लेफ्टिनेंट DN राठौर, फ्लाइट लेफ्टिनेंट TK चौधरी और फ्लाइंग ऑफिसर की क़यादत करते हुए सरगोदा पर हमलावर हुए। पहले छोटा सरगोदा में दूसरी जंग अजीम के वक्त की नाकारा एयर स्ट्रिप को तबाह करने के लिए नीचे आए, जो कि भारतीय फ़िज़ाइया के जंगी मंसूबे में निहायत अहमियत का हामिल था। जब वहाँ कोई तैयारा न मिला तो हमला आवर फ़ज़ाई दस्ता मशरिक़ की जानिब 8 मील के फासले पर सरगोदा के फ़ज़ाई अड्डे की तरफ बढ़ा। ताहम ज़मीनी तैयारा शिकन तोपों के बायस अस्करी तनसीब नुमा फैक्ट्री सुल्तान टेक्सटाइल मिल को निशाना बनाकर अपना मिशन मुकम्मल करने लगा। तैयारा शिकन तोपों के बताए हुए जाल से बचने के लिए भारतीय हंटर तैयारों ने बिना मिशन मुकम्मल किए वापसी की राह इख्तियार की और सेबर्स की एक जोड़ी जिसकी क़यादत फ्लाइट लेफ्टिनेंट इम्तियाज़ भट्टी कर रहे थे वो हंटर तैयारों को देखा, मगर गौर के बाद ये पता चला कि वो एक दूसरी जो साइबर जो जोड़ी है वो पाकिस्तान की तरफ हमले के लिए आ रही थी, मगर वो डर के वहाँ से भाग निकली थी। अकाबी बसीरत के हामिल कंट्रोल ने जैसे ही हमलावर को देखा उसने आलम और उनके साथी फ्लाइट लेफ्टिनेंट मसूद अख्तर को पीछा करने को कहा। भट्टी जो फ़ज़ाई झड़प के इंतहाई ख्वाह थे बड़ी मुश्किल से अपने ऊपर काबू पाकर इस मंजर को देख रहे थे। नाज़रीन, फ़ज़ा में मौजूद स्टार फाइटर में फ्लाइट लेफ्टिनेंट आरिफ इकबाल मुसलसल बुलंदी से दुश्मन के तैयारों की हरकत पर निगाह रखे हुए थे।
اور پیچھے رہنے والی جو ہنٹر طیاروں کی جوڑی تھی اس نے دفاعی انداز میں لڑتے ہوئے سیبر کی طرف رخ کیا اور عالم تیزی سے بلند ہو کر دوبارہ اپنی پوزیشن پر آ گئے۔ ہنٹر ابھی تک طیاروں کی گنوں کی زد میں نہیں تھے۔ عالم نے آخری طیارے کی طرف میزائل داغ دیا، کیونکہ میزائل غوطہ لگاتے ہوئے انتہائی کم بلندی سے داغا گیا، لہٰذا عالم اس کو زمین پر جاتے ہوئے حیران نہ ہوئے۔ میزائل کے لیے نشانے کے عقب پر کھلا آسمان ہونا نہایت موزوں رہتا ہے اور ہنٹر طیارے درختوں کی بلندی پر پرواز کرتے ہوئے بچنے کی کوشش کر رہے تھے۔ عالم کی بے چینی اس وقت ختم ہو گئی جب اچانک ایک طیارہ بجلی کی تاروں سے بچنے کے لیے بلند ہوا اور عالم کے میزائل کی زد میں آ گیا۔ نشانے سے آگاہ کرنے آنے والے جو ہنٹر ہیں انہوں نے یہ کہا کہ عالم صاحب اب آپ کے پاس موقع ہے کہ آپ اس میں ایک بھی لمحہ ضائع نہ کریں اور آپ میزائل داغ دیں، اور عالم نے ایسا ہی کیا۔ انہوں نے اپنا دوسرا میزائل داغ دیا۔ میزائل نے ہنٹر کے ایندھن والے حصے کو تباہ کیا اور اسکواڈرن لیڈر جاگ کے فضائی دستے کے ارکان جو بدنصیب طیارے کے پائلٹ کی ریڈیو کال سن رہے تھے وہ یہ کہہ رہا تھا کہ مجھے بچایا جائے۔ نقصان زدہ طیارے کو اوپر سے گزرتے ہوئے عالم نے دیکھا کہ ہنٹر طیارے کی کنوپی نہیں ہے اور طیارے میں ہواباز موجود نہیں ہے۔ یہ ایک بڑا عجیب و غریب سا منظر تھا کہ جو ہنٹر ہے وہ طیارہ تو اڑ رہا ہے مگر اس کے اندر اس کی کنوپی میں پائلٹ نہیں ہے۔ اپنے ساتھی کے ہمراہ دوسرے طیاروں سے الجھتے ہوئے عالم نے طیارے کو ہواباز کو جو طیارے کا ہواباز ہے معذرت کے ساتھ اس کو چھلانگ مارتے ہوئے نہیں دیکھا تھا، مگر تھوڑی ہی دیر میں ارد گرد نظر دوڑانے پر ہنٹر کے ہواباز کو پیراشوٹ کے ذریعے اترتا ہوا دیکھ کر انہوں نے یہ کیا کہ وہیں پر جب عالم دشمن کا پیچھا کر رہے تھے تو انہوں نے کہا کہ آپ تمام لوگ آگے جائیں، میں اس کو ٹھکانے لگا کر آتا ہوں، اور فوری طور پر گولیوں کی بوچھاڑ کر کے اس شخص کو بھی مار دیا گیا۔ ادھر فضا میں دیگر ہنٹر طیارے اسکواڈرن لیڈر عالم کی نظروں سے اوجھل ہو گئے تھے، مگر عالم کے پاس ان کا تعاقب کرنے کے لیے کچھ ایندھن موجود تھا۔ جیسے ہی انہوں نے دریائے چناب عبور کیا، ان کے ساتھی طیارے کے ہواباز اختر نے 100-200 فٹ کی بلندی پر تقریباً 480 ناٹ کی رفتار سے پرواز کرتے ہوئے طیاروں کی نشاندہی کی۔ ایم عالم جیسے ہی ان کو نشانے پر لینے کے لیے قریب گئے، بھارتی ہنٹر طیارے مایوسی کے عالم میں دفاعی انداز میں مڑے، مگر عالم سے بچنے کی یہ کوشش ناکام گئی، بلکہ اس طرح وہ ایک ہی قطار میں نشانے کی زد میں آ گئے۔ طلوع آفتاب کی چمک میں عالم نے آخری طیارے پر سیبر سے فائٹر کیا جو اس کے ایندھن کی فاضل ٹینکوں سے لگا۔ عالم نے نشانہ لگاتے ہوئے دیکھا اور نہایت سرعت سے اگلے طیارے کو نشانے پر لے کر گولیوں کی بوچھاڑ کر دی۔ ہنٹرز بھاگتے ہوئے نظر آئے۔ نمبر 7 اسکواڈرن نے 5 ہنٹر طیاروں پر مشتمل تیسرا فضائی دستہ بلواڑہ سے ونگ کمانڈر تورک ڈچاریا کی قیادت میں حملے کے لیے بھیجا، اور فضائی دستے میں اسکواڈرن لیڈر اے ایس لامبا، اسکواڈرن لیڈر ایم ایم سنہا اور اسکواڈرن لیڈر ایس بی بھگوت اور فلائنگ آفیسر ایس برار شامل تھے۔ موقر الازر اس موقع پر دونوں مسلح محافظ کے طور پر وہاں پر موجود تھے، مگر ناظرین وہ اپنے آپ کو بچا نہیں سکے۔ تاہم جیسے ہی انہوں نے سانگلا ہل عبور کیا، بھارتی فضائیہ جو ہے ان کے جتنے بھی طیارے ایک لائن میں موجود تھے فوری طور پر ان کے اوپر ایک ایسا گولہ جو ہے وہ داغا گیا جس سے یہ سب کے سب طیارے اسی وقت راکھ کا ڈھیر ہو گئے۔ ناظرین یہ ایک ایسا عظیم سپوت پاکستان کو عطا کیا اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات نے، جس نے بھارتیوں کے چھکے چھڑا کر رکھ دیے اور دنیا کو یہ بتایا کہ اے پتر ہٹاتے نہیں دکھ دے۔ ایک دفعہ پھر یوم دفاع پاکستان مبارک ہو۔